हमारे चैनल वज़ाइफ विद सबा को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लिया करें। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। हो सकता है किसी ज़रूरतमंद, किसी हाजतमंद तक पहुंच जाए और उसकी हाजत पूरी हो जाए। हम गुनाहगार लोगों के तफ़ैल और कोशिश किया करें ज़रिया बने ऐसे लोगों का जो मुश्किल में हैं, उनकी मदद का ज़रिया बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज के जो वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि आप रमज़ान शरीफ की बरकत और फ़ज़ाइल से तो वाकिफ़ होंगे ही, लेकिन आज हम एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आए हैं आपके लिए और एक ऐसा अमल लेके आए हैं कि आप इस वजीफ़े और अमल को रमज़ान शरीफ में अगर करेंगे, अगर आपने तमाम सहरी के औकात में, यानी इस चीज़ से ये वाज़िया हो रहा है कि ये अमल आपने सहरी के औकात में करना है। अगर आप तमाम सहरी के औकात में ये अमल करेंगे तो आपकी हर हाजत, कोई भी हाजत है, कोई भी मुश्किल है, कोई परेशानी है, कोई ऐसी परेशानी है जो साल साल से आपकी हल नहीं हुई, कोई ऐसी मुसीबत है जो हटने का नाम ही नहीं ले रही, तो आप इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह पाक के हुक्म से, अल्लाह पाक के ख़ास फजल से, रमज़ान शरीफ तो वैसे भी बरकतों का और फ़ज़ाइल का महीना होता है, तो इसमें आप जितनी हो सके बरकत और फ़ज़ाइल समेटना चाहें उतना समेट लें। वो जितनी कोशिश करें उतनी कम है। तो रमज़ान शरीफ के ख़ास बरक़ात को हासिल करने का एक ख़ास तरीका जो आपकी हर हाजत को इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रमज़ान शरीफ के अंदर अंदर पूरा कर देगा। आने वाली ईद जो होगी वो आपके लिए खुशियों का समा बन जाएगी, हकीकी तौर पर खुशियों का समा बन जाएगी, क्योंकि आप एक ऐसी परेशानी से छुटकारा हासिल कर चुके होंगे जो साल हर साल से आपके साथ थी। बहरहाल जी, बड़ा ही आसान और बड़ा ही बाकमाल वजीफ़ा बताने जा रहे हैं आपको। आपने क्या करना है कि अल्लाह पाक का एक बड़ी ही प्यारी सिफ़त मैं आपको बताऊं, उस सिफ़त की मदद से हमने उस सिफ़त को पुकारना है। अल्लाहुस्समद, अल्लाह बेनियाज है, ठीक है, अल्लाहुस्समद। अब ये अल्लाहुस्समद हमने पढ़ना कैसे है? मेन चीज़ तो पढ़ना है ना। अल्लाहुस्समद का मतलब भी हम जानते हैं, अल्लाहुस्समद की जो फ़ज़ाइल हैं वो भी जानते हैं, हम में से हर कोई वाकिफ़ है। तो सूरत इखलास में अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी खूबी, ये बहुत बड़ी बड़ी खूबियों में एक बड़ी खूबी जो है समद, अल्लाहुस्समद, ये बयान की गई है। यानी अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह हर चीज़ से बेनियाज है। हर दुनिया की कोई भी परेशानी है, हर मुश्किल के लिए आप अल्लाह पाक का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। हर परेशानी के लिए आप अल्लाह पाक के दर पे जा सकते हैं। अल्लाहुस्समद, अल्लाह बेनियाज है, यानी मशरिक से मगरिब तक, ज़मीन से आसमान तक, समुद्रों की गहराइयों तक, पहाड़ों की चट्टानों तक, हर जगह पर, हर ज़मीन में, हर दुनिया में, हर जहान में अल्लाह की सिफ़त बयान की जा रही है और अल्लाह ही की का राज है और अल्लाह ही है जो बादशाहों का बादशाह है। तो ऐसे खूबसूरत दर पर आप कैसे क्यों नहीं जाएंगे और कैसे नहीं जाएंगे, और आप जब जाएंगे तो आपको फिर तरीके और सलीके भी तो आने चाहिए ना। तरीका और सलीका क्या है? तरीका और सलीका ये है कि अल्लाह समद की ये जो अल्लाह पाक की सिफ़त है, आपने इस सिफ़त को एक ख़ास तरीके से पुकारना है, बयान करना है। देखिए, ये काम आपने, ये अमल करना है जो आपने करना है सहरी के औकात में। इसके औकात जो हैं वो सहरी के हैं, यानी जब भी आप सहरी के टाइम पे उठे तो आप सहरी के औकात में, जब तक सहरी का टाइम ख़त्म नहीं होता आपके पास ये अमल करने का टाइम होता है, ठीक है। इस अमल का जो वक्त है वो ये है, होता है ना बाज़ औक़ात हम ये कहते हैं कि ये अमल ज़ोहर के टाइम पे करना है, ये अमल फजर के टाइम पे करना है, इशा के टाइम पे भी किए जा रहे होते हैं कुछ अमल। तो ये अमल वो है जो सहरी के वक्त करना है। जब सहरी का वक्त शुरू होगा आप ये अमल करें, जब सहरी का वक्त ख़त्म होगा तो आपके पास ये अमल करने का जो टाइम है वो ख़त्म हो चुका है। आपने यकम रमज़ानुल मुबारक से अपना मामूल बनाना है
یکم رمضان المبارک سے اپنا معمول بنا لیں کہ جب بھی سحری کے لیے اٹھیں تو آپ تہجد ادا کریں، کیونکہ ہم میں سے بہت سے لوگ کو یہ، میں تو شرف ہی کہوں گی کہ بہت سے لوگوں کو یہ شرف حاصل ہو جاتا ہے کہ وہ تہجد کی نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ باقی دنوں میں ہم جیسے گناہ گار لوگ نہیں تہجد کا اہتمام کر رہے ہوتے، لیکن بہت سے لوگ جو ہیں تہجد کا اہتمام کر رہے ہوتے ہیں۔ جیسے تہجد کا ٹائم شروع ہوگا، یعنی سحری کا ٹائم جیسے ہی شروع ہوگا، آپ نے یکم رمضان المبارک سے، ٹھیک ہے، اللہ الصمد پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ دیکھیں 10 منٹ کا صرف عمل ہے، آپ نے اول آخر 10 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں درود پاک آپ 10 بار پڑھیں، اور درمیان میں آپ نے 300 بار اللہ الصمد پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ درمیان میں 300 بار اللہ الصمد پڑھے، اور اول آخر 10 بار درود پاک پڑھے۔ کوئی بھی درود پاک آپ کر سکتے ہیں، کوئی قید نہیں ہے کہ یہی درود پاک پڑھنا ہے، آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر درمیان میں اللہ الصمد 300 بار پڑھیں، اور اس کے بعد آپ اپنے ذہن میں اس چیز کا خیال رکھیں، اس چیز کے جو حاجت ہے، آپ کی جو پریشانی ہے، اس چیز کو ذہن میں رکھیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ رمضان، یہ جو آپ کا رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہوگا، اس کے اندر اندر آپ کی تمام پریشانی جو ہوگی، جو کافی عرصے سے آپ کے ساتھ چلی آ رہی ہے، آپ کو مشکلات میں ڈالے رکھ رہی ہے، وہ آپ کی انہی رمضان المبارک میں ختم ہو جائے گی، اور اللہ پاک کے حکم سے اس طرح سے آپ کی پریشانی سالو ہوگی کہ آپ سوچ بھی نہیں پائیں گے۔ لیکن اگر پریشانی آپ کی، احتیاط بتا رہی ہوں کہ اگر آپ کی پریشانی رمضان المبارک کے، فرض کریں 12ویں روزے کو ختم ہو گئی ہے، 10ویں روزے کو، 15ویں روزے کو، 22ویں روزے کو، تو آپ نے یہ عمل بیچ میں چھوڑ نہیں دینا۔ دیکھیں رمضان المبارک کا عمل ہے، سحری کے اوقات کا عمل ہے، عمل کو مکمل کرنا ہے۔ تو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا، اور بہت سے وظائف ایسے ہیں بھی کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جیسے ہی آپ کی منت پوری ہو، جیسے ہی آپ کی مراد پوری ہو، آپ عمل چھوڑ سکتے ہیں، لیکن یہ عمل پورے مہینے کا عمل ہے۔ آپ کی جیسے ہی حاجت پوری ہوگی، ویسے آپ نے عمل کو مکمل رکھنا ہے، عمل کو جاری رکھنا ہے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کی حاجت 22ویں روزے تک، 23ویں روزے تک پوری نہیں ہوتی، تو بھی آپ اپنا عمل جاری رکھیں، کیونکہ ہو سکتا ہے عید کا روز آپ کے لیے خوشیوں کا روز بن جائے، اور ہو سکتا ہے عید کا جو دن ہے آپ کے لیے ایک خوشخبری کا دن بن جائے، کیونکہ یہ جو عمل ہے، یہ جو وظیفہ ہے، یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو بہت سے لوگ جنہوں نے جس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ آپ اللہ حسمت کے اس پیارے وظیفے سے، اس پیارے عمل سے، اور خاص عمل سے جو خاص رمضان المبارک کا عمل ہے، اور خاص طور پر وہ لوگ جو لیلۃ القدر میں جاگنے کا اہتمام کر پائیں گے، جن کو یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ وہ لیلۃ القدر کی راتوں میں جاگے اور لیلۃ القدر کو تلاش کریں، تو وہ لوگ اللہ حسمت کے 300 بار جب آپ یہ ورد کریں گے، خاص طور پہ طاق راتوں کا آپ کو بتا رہی ہوں، جب آپ یہ طاق راتوں میں ورد کریں گے تو کوشش کریں کہ اپنا صدقہ ضرور دیں۔ دیکھیں پھر عمل آپ کا اور زیادہ اللہ پاک کی بارگاہ میں محبوب ہو جائے گا۔